नाज़रीन, ये तो आपको अब तक पता चल ही गया होगा कि लाहौर हाई कोर्ट ने मरीम नवाज़ की ज़मानत क़ब्ल गिरफ़्तारी मंजूर कर ली है और 12 अप्रैल तक नैब उनको गिरफ़्तार नहीं कर सकता। और आज मरीम नवाज़ पेश हुई और जस्टिस सरफराज टोगर ने ये ज़मानत मंजूर की है। और इसके पीछे क्या मुज़मरात हैं, क्या सूरत हाल है, इसके पीछे किसका क्या खौफ है, वो भी आपको आज के वीलॉग में बताएंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि 26 मार्च को मरीम नवाज़ को नैब ने तलब किया है और उस तलबी के हवाले से ये बात आम तौर पर कही जा रही है कि मरीम नवाज़ को उनके बयानिए की वजह से, उनके एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानात की वजह से गिरफ़्तार करने की कोशिश की जाएगी और ताकि उन्हें सबक सिखाया जा सके अच्छी तरह। और उसके लिए उन्होंने ये सारा ड्रामा रचाया और उसके बाद 26 मार्च को अब पेशी के लिए बुलाया गया है। लेकिन अब चूँकि लाहौर हाई कोर्ट का ये हुक्म आ गया है, अब उनको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। अब जो नैब में पेशी है उसके हवाले से कुछ बड़े दिलचस्प हक़ाइक़ हैं। माजी में हमने ये देखा है कि मुस्लिम लीग नून का या अपोजिशन का कोई भी लीडर हो, और बकौल मुस्लिम लीग नून के लीडर अताउल्लाह तारड़ के ज़ुबान से जो लफ्ज़ मैंने सुने वो ये थे कि माजी में लोग भेड़ बकरियों की तरह गिरफ़्तार होते रहे और एक तरफ से वो अपनी तरफ से अदालतों का एहतराम करते रहे, कानून का एहतराम करते रहे, लेकिन लोगों को गिरफ़्तार किया जाता रहा नैब की जानिब से, जो कि ज़्यादातर बिला वजह था, सियासी बुनियादें थी उसकी। वज़ीर आज़म के बारे में कहा जाता है कि वो नैब को चला रहे हैं और किसी को 6 महीने, किसी को 2 साल, किसी को कैद तन्हाई, किसी को डेथ सेल में रख दिया जाता था। ये केसेस जब अदालतों में पेश होते थे तो किसी के पास कोई सबूत नहीं होता था और वो लोग रहा हो जाते थे। अब मुस्लिम लीग नून ने ये फैसला करना था, क्या ये सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा, क्या वो इस जुल्म और जबर को बर्दाश्त करते रहेंगे, क्या वो नैब की चीरादस्तियों को बर्दाश्त करते रहेंगे या उसके ख़िलाफ़ कोई आवाज़ भी उठाएंगे। नैब ने जो सलूक अपोजिशन के रहनुमाओं के साथ किया उसके बारे में कोई मज़ीद बात करने की ज़रूरत नहीं है। सभी जानते हैं ये मुकदमात कैसे बने। ज़रा किसी लीडर ने ज़रा सख्त बयान दिया, उसके ऊपर करप्शन का मुकदमा डाल दिया, किसी पे हेरोइन डाल दी गई, किसी पे गद्दारी का मुकदमा डाल दिया गया और इन मुकदमात में कुछ भी नहीं निकलता था। कभी ख्वाजा आसिफ को गिरफ़्तार कर लिया, कभी एहसन इकबाल को, कभी शाहिद खाकान अब्बासी को। ये बात अब रोज़े रोशन की तरह आया हो गई है कि बुनियादी तौर पर जो नैब का मसला है वो करप्शन का मसला नहीं है, इंसाफ का मसला नहीं है, वो बुनियादी तौर पर इंतकाम का मसला है और वो सियासी इंतकाम है जो अपोजिशन के लीडरों से लिया जाता रहा है। मुस्लिम लीग नून बहुत अरसे से इस अताब का शिकार रही है और वो चुपचाप अदालतों में नैब की पेश होते हैं, गिरफ्तारियाँ देते हैं, मीडिया ट्रायल बर्दाश्त करते हैं और उसके बाद मुद्दतों इंतज़ार करते हैं ये केसेस अदालतों में कब पेश होंगे। और जब पेश होते हैं तो पता चलता है नैब की तैयारी नहीं थी, नैब के पास सबूत नहीं था। इस दफ़ा मुस्लिम लीग नून ने ज़रा डिफरेंट स्टांस लिया है और उसके पीछे ये बुनियादी बात है कि जो मरीम नवाज़ को धमकी दी गई स्मैश करने की और गलीज़ गालियाँ दी गई, उसके बाद मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ, जो 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने एक बड़ी फायरी स्पीच की और उन्होंने कुछ लोगों के नाम भी लिए, जिसमें जनरल बाजवा का नाम लिया, जनरल फैज़ का नाम लिया, जनरल इरफान का नाम लिया और उन्हें कहा जी कि आप इस तरह की कार्रवाई नहीं कर सकते, आप सब इसके कसूरवार हैं। अब जो वोटर हैं मुस्लिम लीग नून के, जो सपोर्टर्स हैं, वो इस बात पर बहुत मुश्तइल हो गए और उन्होंने फ़ैसला किया कि मरीम नवाज़ के साथ वो नैब की पेशी पर ज़रूर जाएंगे। इस तरह की पेशी माजी में भी हो चुकी है। वो भी वक्त था जब चंद लोग नहीं, चंद हज़ार लोग थे जो मरीम नवाज़ के
ساتھ گئے تھے اور مریم نواز کی گاڑی کے اوپر اینٹیں ماری گئیں اور ان کے جو سپورٹر تھے ان کے اوپر پولیس نے لاٹھی چارج کیا، کسی کا سر پھاڑ دیا، کسی کو گرفتار کر لیا اور کسی کی جیپ سے پتھر برآمد کرانے کی ایک انتہائی بھونڈی کاوش کی گئی۔ لیکن اس دن مریم نواز نیب کے دفتر کے سامنے کھڑی رہیں اور چونکہ چند سو یا چند ہزار لوگ تھے، ان کے خوف کی وجہ سے وہ جو ہے مریم نواز سے نیب کوئی پوچھ گچھ ہی نہیں کر سکا۔ وہ لوگ چوہوں کی طرح اندر دبک کر رہ گئے اپنے بلوں میں اور ان میں سے کوئی باہر نہیں آیا۔ اس دفعہ معاملہ زیادہ سنگین ہے، اس لیے کہ مسلم لیگ نون کے ورکرز کے علاوہ جو پارٹی کے قائدین ہیں، جس میں عطا اللہ تارڑ ہیں، رانا ثناء اللہ ہیں اور دیگر قائدین ہیں، انہوں نے یہ مصمم ارادہ کیا ہے کہ اس دفعہ اگر وہ جائیں گے تو پھر وہ اپنی قوت دکھائیں گے۔ مولانا فضل الرحمان کا بھی اس لحاظ سے حوالے سے بیان آ گیا اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے ورکر بھی مریم نواز کی پروٹیکشن کے لیے یا ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جائیں گے اور لوگوں کی یہ تعداد ہزاروں میں نہیں لاکھوں میں ہوگی۔ اس بات کے دو پہلو ہیں۔ ایک پہلو تو یہ ہے کہ بھئی انہیں قانون کا احترام کرنا چاہیے اور عدالتوں میں اگر طلب کیا جاتا ہے تو اپنی صفائی پیش کرنی چاہیے اور لوگوں کا جو شو ہے وہ نہیں لگانا چاہیے۔ دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہ کب تک برداشت کرتے رہیں گے نیب کے ظلم، زیادتی، جبر، اور ایک سٹیج پر جب آپ کو بالکل دیوار سے لگا دیا جائے گا، جب بات یہاں تک پہنچ جائے گی کہ صاف صاف نظر آئے گا کہ یہ کیس کرپشن کا نہیں انتقام کا ہے، آپ کو گالیاں دی جائیں گی، آپ کو دھمکیاں دی جائیں گی، اسمیش کرنے کا حکم ملے گا، تو پھر لوگوں کو ریئیکٹ کرنا پڑتا ہے۔ اور بہت اچھا کیا ہے اس مسلم لیگ نون نے، ان کے اس فیل کی تائید کرنی چاہیے، اس لیے کہ یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ مسلسل اس طرح کا جبر اور ایک پارٹی کو دباتے رہیں اور ان کی طرف سے ریئیکشن نہ ہو۔ تو 26 مارچ کو اب مریم نواز نیب کی عدالت میں پیش ہوں گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی ایک بڑی تعداد ہوگی، کارکن بھی ہوں گے جس میں مسلم لیگ نون کے کارکن ہوں گے اور ساتھ مولانا فضل الرحمان کے کارکن بھی ہوں گے۔ حکومتی وزراء کی طرف سے اور نیب کی جانب سے خوف کا یہ عالم ہے کہ انہوں نے جس علاقے میں نیب کی بلڈنگ ہے اسے ریڈ زون قرار دے دیا ہے، رینجرز کو طلب کر لیا گیا ہے اور وہاں پر پرندہ پر نہیں مار سکتا اور حفاظتی اقدامات کیے ہیں، اس لیے کہ پہلی دفعہ نیب کو یہ پتہ چلنے لگا ہے کہ وہ اپنی من مانی نہیں کر سکتے اور وہ بلا وجہ سیاسی انتقام نہیں لے سکتے۔ اگر کسی کے پاس کچھ ثبوت ہے تو وہ ضرور ان پہ بات کرے یا کرپشن کا کوئی امتحان لینا ہے تو وہ ضرور کرے، لیکن اگر یہ صرف اور صرف سیاسی انتقام ہے تو اب ہمیں یہ سمجھ آئی ہے کہ مسلم لیگ نون کی ٹون چینج ہو گئی ہے، لہجہ بدل گیا ہے اور اب وہ زیادہ اگریسو موڈ میں جا رہے ہیں۔ خاص طور پہ نواز شریف نے جو یوتھ ونگ کے کنونشن سے خطاب کیا، اس کے اندر جو لہجہ انہوں نے اختیار کیا، ملک کی تاریخ کی درست سمت بتائی، اس کے بعد توقع یہ ہے کہ 26 مارچ کو ایک بڑا شو لگے گا اور اس میں جو نواز شریف نے بات کی تھی کہ اب ایک بڑی جنگ کے لیے، بڑے امتحان کے لیے ہمیں تیار ہونا چاہیے، اس کی پہلی جھلک ہمیں 26 مارچ کو نظر آئے گی اور پرسوں آپ دیکھ لیں گے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا۔ میرے خیال میں نیب کے جو فیصلہ ساز ہیں وہ بہت پہلے خوفزدہ ہو جائیں گے اور بھاگ جائیں گے، اس لیے کہ ہمیشہ یاد رکھیے اس طرح کی غیر جمہوری قوتیں، اس طرح کی منتقم المزاج قوتیں زیادہ دیر عوام کے سامنے ٹھہر نہیں سکتی، اور عوام بھی لاکھوں میں درکار نہیں ہوتے، 500 1000 لوگ ہوں جو اپنے حق کے لیے اٹھ کھڑے ہوں تو یہ ساری غیر جمہوری قوتیں دم دبا کر بھاگ جاتی ہیں۔ اس موقع پر مریم نواز نے کیا کہا یہ بھی ذرا سن لیجئے، اور وہ سمجھتی ہیں کہ کس طرح ایک نہتی لڑکی سے انتقام لیا جا رہا ہے اور کس طرح پنجاب حکومت اور کے فسطائی ہتھ کنڈے ان کی گرفتاری کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ دیکھیے وہ کیا کہتی ہیں۔ نیب کے علاوہ سب چلا رہے، اگر عمران خان گھر نہ جا رہا ہوتا تو مریم نواز کو نیب بلانے کی ضرورت نہ پڑتی۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ شاید نیب کی جو بھیانک تاریخ ہے اس میں پہلی مرتبہ نیب کو شاید ریڈ زون ڈکلیئر کیا جا رہا ہے۔ اسی سے پتہ چلتا ہے کہ ایک نہتی عورت کا کتنا خوف ہے، نواز شریف کا کتنا خوف ہے، عوام کا کتنا خوف ہے، اور اس خوف سے یہ تھر تھر کانپ رہے ہیں اور پورے کو علاقے کو ریڈ زون ڈکلیئر کر دیے۔ بات یہ ہے کہ پہلے مجھے نیب نے بلایا
नैब के ऑफिस के सामने खड़े होकर मुझ पर कातिलाना हमला किया, लेजर गन से मेरी गाड़ी पर फायर किया, मेरे पे पथराव हुआ। पूरी दुनिया ने वो वीडियोस देखी और अब नैब में मुझे बुलाया और उसको रेड जोन डिक्लेयर कर दिए। तो यहीं से पता चल रहा है कि कौन खौफ में और कौन घर जा रहा है। मैंने किसी को पर्सनली इनवाइट नहीं किया। जो मौलाना फजलुर रहमान साहब का शुक्रिया अदा करती हूँ कि इन्होंने इज़हार यकजहती किया और कहा कि PDM जमातें जो हैं वो शामिल होंगी मेरे साथ इज़हार यकजहती के लिए। मैं उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। आपने सुना कि मरीम नवाज क्या कह रही हैं। अब जो सूरत हाल है वो बहुत दिलचस्प है। पहली दफ़ा नून लीग का वोटर मज़ाहमत के रूप में सामने आएगा और नैब के लिए भी ये बहुत अहम मसला है कि उन्हें अपनी जो है अपने आप को अगर कायम रखना है, अपने करप्शन के बयानिए पर अगर कायम रहना है तो फिर इस मौके पर उनको सख्त इक़दामात लेने पड़ेंगे। 26 मार्च को बुनियादी तौर पर एक बड़ा क्लैश होने वाला है जो कि बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि मुस्लिम लीग नून के कारकुनों और मौलाना फजलुर रहमान के कारकुनों और नैब और पंजाब हुकूमत की कुव्वत के दरमियान हो रहा है, लेकिन ये बुनियादी तौर पर उस बड़े मैच की पहली झलक है जो जमहूरी कुव्वतों और गैर जमहूरी कुव्वतों के दरमियान मुस्तक़बिल में होना है। और ये मेरे ख्याल में लोगों को ये बात समझ आ जानी चाहिए और मुस्लिम लीग नून को भी समझ आ गई है कि जुल्म के आगे चुप रहना भी जुल्म है। इसके खिलाफ अपनी आवाज़ ज़रूर बुलंद करनी चाहिए।